बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, हुकूमत की लाइफ लाइंस जो हैं वो कटती जा रही हैं और अब एक लाइन के अंदर शदीद डिस्टॉर्शन है, लेकिन वो लाइन क्या करेगी, क्या वो कटेगी या जनाब वो लाइन जो है वो हुकूमत को सपोर्ट करती रहेगी, चलेगी? तो इस पे बात करेंगे। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात बिल्कुल खत्म कर दिए जनाब, मुज़ाकराती कमेटी जो है उसको भी तहलील कर दिया गया। और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि बिलावल भुट्टो साहब वो क्यों घबरा रहे हैं इमरान खान साहब का सामना करने से। आज बिलावल भुट्टो ने क्या बयानात दिए हैं और उनके जितने भी बयान है वो आपस में नहीं मिल रहे। फिर बिलावल भुट्टो साहब की एक फिर से धमकी, जिस तरह उन्होंने ब्रूटल मेजोरिटी वाली धमकी दी थी 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, वो बड़े टची हो जाते हैं बेबी इंटरनी ना, क्योंकि उनको लगता है कि उनके सियासी कैरियर का सबसे बड़ा, जो उनका छोटा सा सियासी कैरियर है ना, जो खाद से शुरू हुआ था, उसका सबसे बड़ा जो उन्होंने उसके अंदर मार का मारा है वो 26वीं आईनी तरमीम थी। आज बिलावल भुट्टो साहब 26वीं आईनी तरमीम पे क्या कहते रहे, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ये MKM 2 होती जा रही है। पहले भी हमने इस पे बात की थी कि एक बड़ी पार्टी, मतलब बड़े लीडर के नाम पे एक पार्टी, जो अगर भुट्टो साहब की बात करें या बेनजीर शहीद साहबा की बात करें, तो उस हवाले से तो देखा जाए पीपल्स पार्टी एक बड़ा नाम था। लेकिन अब क्यों बिलावल भुट्टो जो हैं वो फरूक सत्तार पार्ट 2 बनते जा रहे हैं? आज बिलावल साहब ने क्या बातें की उस पर बात करेंगे, और वो क्यों घबरा रहे हैं इमरान खान साहब का सामना करने से, और आज क्या उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के बारे में पेशगोई की। फिर उसके अलावा इस वीडियो में आपको बताएंगे जनाब के हुकूमत को क्या डरने की जरूरत है। जो पीपल्स पार्टी ने आज CEC के इजलास में जो बातें की हैं और हुकूमत के साथ इत्तेहाद तोड़ने की बातें की हैं, तो क्या हुकूमत को इससे वाकई डरना चाहिए या नहीं डरना चाहिए? तो सबसे पहले तो जनाब मुज़ाकरात की बात करें तो हुकूमत को वक्त दिया, और वक्त दिया गया आज जनाब मिनिस्टर गौहर साहब की जानिब से। मिनिस्टर गौहर ने कहा कि आप अगर ये समझ रहे हैं कि हमने मुज़ाकरात खत्म किए हैं, तो ऐसा नहीं है, हमने होल्ड किया मुज़ाकरात को, और अगर आप आज भी कमीशन का ऐलान कर देते हैं तो हम मुज़ाकरात को कंटिन्यू कर लेंगे वहीं से, लेकिन आप हिम्मत करें, आप कमीशन तो बनाएं। फिर साहबजादा हामिद रजा साहब, उन्होंने तो दो टोक अल्फाज में कहा कि जनाब मुज़ाकरात खत्म हो चुके हैं और अब कमेटी भी जो मुज़ाकराती है वो तहलील कर दी गई है। फिर उसके साथ साथ उमर यूब साहब ने भी जो बातें की, उन्होंने भी यही कहा कि जनाब अगर आपने सिर्फ चाय पानी पीना ना बैठ के, तो हुकूमत की मुज़ाकराती टीम को चाहिए कि वो खुद ही जो उन्होंने 28 को या सादिक साहब ने आज इजलास बुला लिया था कि जनाब चौथी मीटिंग हम करेंगे, लेकिन जब आपने कमीशन ही नहीं बनाना तो फिर आप किस बात का टाइम मांग रहे हैं? और फिर कल जैसे आपको बताया था कि जनाब अगर आपने साथ साथ छापे मारते रहना, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनों की, उनके जो लीडर्स हैं उन पे आपने गिरफ्तारियां करनी है, उनको तंग करना है और मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान के घर पे छापा मारना, तो फिर आप किस मुंह से आज वो टाइम मांग रहे हैं? और अब अगर हुकूमत की बॉडी लैंग्वेज देखे ना, तो उससे पता चलता है कि ओपोजिशन का गुर भी ना इमरान खान साहब के पास है। शायद इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत इतनी अच्छी नहीं की जितना अच्छी वो ओपोजिशन कर रहे हैं, और जेल के अंदर बैठे शख्स के पास जो रिमोट कंट्रोल है वो कैसे इस हुकूमत को नचा रहा है। अब देखें, एक इनकार इमरान खान का और हुकूमत तरलों पे आई हुई है कि नहीं, खुदा का वास्ता हमारे साथ बैठ जाओ, खुदा का वास्ता हमारे साथ बैठ जाओ। ठीक है, अब इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं जी अता तारड़ अगर कोई बयान देते भी है ना PTI के खिलाफ, तो यार वो कौन सा मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा है, तो आप उनको छोड़ें, मुज़ाकराती कमेटी से बात करें, टाइम नहीं जाया करना चाहिए, बैठना चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब भी कल यही बातें करते रहे। तो हुकूमत इस वक्त क्यों घबराई हुई है? बात वही है कि हुकूमत के पास केस लड़ने के लिए, अपना एक मजबूत केस बनाने के लिए एक मौका था कि पूरी दुनिया की नजरें जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे होने वाले जुल्म के ऊपर थी, तो हुकूमत के पास एक चांस था कि वो मुज़ाकरात का चेहरा दिखा के अपनी वो जो इनकी मजीद शर्मिंदगी थी उससे ये खुद को बचा लें। लेकिन अब कमीशन जनाब इन्होंने क्या बनाना, ये मुलाकात नहीं करवा सके इमरान खान साहब से। अगर देखें, तहरीक इंसाफ भी बार बार ये कहती है कि जनाब फैसला इमरान खान साहब ने करना है, और हुकूमत का तो सबको पता है कि फैसला किसने करना है। और अगर फैसला इमरान खान साहब ने करना है तो फिर हुकूमत अभी भी हिम्मत करती है और उनको कहती चले आए जी हम अडयाला के दरवाजे खुलवाते हैं, आप जाएं, जाके खान साहब के साथ बैठ के बात करें और उनको मनाएं। आपने ये भी नहीं किया, आप भी सिर्फ वो जिसको कहते हैं ना गोंगलों से मिट्टी झाड़ रहे हैं, वही कर रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर रहे। खैर जनाब, मुज़ाकरात जो है वो अब हो गए हैं खत्म। इमरान खान साहब ने तगड़ी ओपोजिशन करके हुकूमत को मुश्किल में डाला हुआ है। और अब बात करते हैं कि पाकिस्तान की सबसे बेवकूफ पार्टी कौन सी है जनाब? वो पार्टी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसका इस वक्त पूरे सियासी मंजरनामे के ऊपर आप देख लें कोई इंपैक्ट ही नहीं है। और बिलावल भुट्टो साहब ने आज जो बातें की, बिलावल साहब ने कहा जनाब शहबाज शरीफ साहब 5 साल पूरे करेंगे। इसका ये मतलब है
کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ گھبرا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی اس تگڑی اپوزیشن کے سامنے، مطلب جب تک عمران خان کے ساتھ معاملہ ٹھیک نہیں ہو جاتے نا، میں حکومت نہیں کروں گا، میرے سے نہیں ہو پائے گا. یہی مطلب تھا ان کی بات کا. اور انہوں نے جناب جو باتیں کی ہیں، انہوں نے یہی کہا کہ شہباز شریف صاحب کیونکہ اس وقت اچھا خاصا ذلیل ہو رہے ہیں تو ان کو ہو لینے دیتے ہیں. آج انہوں نے کہا جناب ہم حکومت نہیں لیں گے. پھر انہوں نے کہا جناب 26ویں آئینی ترمیم اگر کوئی بھی ادارہ رول بیک کرے گا تو جناب ہم اس کی بات نہیں مانیں گے. سپریم کورٹ بھی جو ہے اگر اس کو منع کرتی ہے تو یہ پارلیمنٹ کا اختیار ہے. جناب اختیار ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس کہ وہ کوئی اگر اس طرح کی جو آئین سے متصادم ہو، لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق کے متصادم ہو، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ دے سکتی ہے اور اس کی نظیر ملتی بھی ہے ماضی کے فیصلوں سے. اب جناب بلاول صاحب باتیں بڑی بڑی کر رہے ہیں کہ جناب 5 سال یہ پورے کریں گے شہباز شریف صاحب، لیکن جو آج ان کا سی سی کا اجلاس تھا اس اجلاس کے اندر تو زیادہ ممبران نے یہ جناب مشورہ دیا بلاول بھٹو صاحب کو کہ جناب آپ انکار کر دیں، آپ منع کر دیں حکومت کو. جو اتحاد ہے ان کی وجہ سے ہم بھی ذلیل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ذلیل نہیں ہو رہے. اور جس طرح یہ باتیں کی گئیں کہ جناب ان کی جو غلطیاں کوتاہیاں ہیں یا جو ان کے غلط حرکات ہیں ان کی وجہ سے ہم پہ الزام تراشی ہو رہی ہے کہ جناب ہم بھی اس کے ذمہ دار ہیں، تو آپ لوگ اس کے ذمہ دار ہیں، آپ اس سے کیسے مکر سکتے ہیں؟ آپ کی سیٹوں کے بغیر کیا یہ پاسبل ہے کہ جناب پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ حکومت چلا سکے؟ اور پھر یہ کہنا کہ جناب ہم اس حکومت کا حصہ نہیں ہے. آپ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ 26ویں آئینی ترمیم جس کا بلاول بھٹو صاحب اب پہلے بھی بروٹل میجورٹی اور جس طرح اس پہ ووٹنگ کروائی گئی جیسے پاکستان تحریک انصاف کے بندے اٹھا کے اور ان کو ایوانوں تک پہنچایا گیا، کس کو نہیں پتا. اب اگر یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ جناب بروٹل میجورٹی کی طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں کوئی ادارہ بھی اس چیز کو ریورس کرنے کی کوشش کرے گا تو ہم نہیں ہونے دیں گے، تو آپ وہاں پہ تو باتیں بڑی بڑی کر رہے ہیں لیکن ساتھ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم اس جرم میں شامل بھی نہیں ہونا چاہتے جو حکومت کر رہی ہے. تو اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ صدارت کے مزے اٹھائیں، اس کے ساتھ جناب آپ وزیر اعلیٰ اپنے رکھیں دو، پھر 2 گورنر آپ اپنے رکھیں اور پھر کہیں جناب ہم نے تو کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں. تو یہ لوگوں کو بیوقوف نہ بنائے، پرانے دور کے فاروق ستار صاحب نہ بنے کہ جو روز صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے ہم کیا کرتی ہوتی تھی کہ جناب وہ حکومت سے جو ہے اتحاد توڑنے کی باتیں کرتی تھی. اور ایم کیو ایم کا ہمیشہ صحیح رہا. پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑا نام تھا جس کو آصف زرداری صاحب اور بیبی انٹرنی صاحب جو ہیں وہ دن رات ان تک محنت کر کے آج اس مقام پہ لے آئے ہیں کہ آپ پچھلے 2 ماہ کے ٹاک شوز دیکھ لیں کہ وہاں پہ کتنے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جو ہیں وہ بلائے جاتے ہیں. سب کو پتا ہے کہ جناب کچھ نہیں ہے. پھر جناب اس اجلاس کے اندر یہ مطالبہ بھی کیا گیا کہ پنجاب کے اندر بلدیاتی انتخابات کروا دیں. نون لیگ نے یہ بھی نیچے کروا کے دینا آپ کو، یہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا. اس کے ساتھ ساتھ جناب پھر جو مذاکرات کی کمیٹیاں تھیں نا پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان، وہ کمیٹیاں جناب تحلیل کر دی گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ان سے کچھ نہیں نکلنا، چھوٹے بچے ان سے ہٹ دے کرو. شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب کے ساتھ آصف زرداری صاحب جو ہیں براہ راست رابطہ کریں. تو وہ تو پہلے ہی رابطے میں ہیں، آپ سب کچھ مل کے کر رہے ہیں، لوگوں کو آپ بیوقوف بنا رہے ہیں. اور جو تنازعات ہیں وہ ایگریکلچر کی کچھ باتوں پہ ہیں، اس طرح کی چیزوں پہ آپ نے تنازع بنائے. مطلب وہ چیزیں کہ جو وہ نہروں والا معاملہ ہے اس پہ پیپلز پارٹی ان کے سامنے، لیکن جہاں پہ لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق کی بات تھی آپ نے آج بھی کہیں اس مذاکراتی کمیٹی میں انٹرنیٹ کی بندش کا ذکر کیا؟ آپ نے نہیں کیا. ویسے بلاول بھٹو صاحب جب اسٹوڈنٹس کے سامنے جاتے ہیں تو نمبر ٹانگنے کے لیے، ووٹ بنانے کے لیے ساری جو ہیں وہ چیزیں کرتے ہیں جناب. تو یہ بلاول بھٹو صاحب کی گیدڑ ببکیاں ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اور وہ گھبرائے صرف اس لیے ہوئے ہیں اور شہباز شریف صاحب کو وہ آگے اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ڈرے سہمے پیچھے بیٹھے ہیں کہ کہیں مجھے عمران خان کی اپوزیشن کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے. تو یہ جناب ابھی تک کی اپڈیٹس تھی. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.